अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। नावल का नाम नावल के दरमियान में बता दिया जाएगा। रात के वक्त बहुत खुशो-खेज सी खामोशी ने पूरे बंगले को अपने हिसार में लिया हुआ था। बाकी सब तो आते ही अपने अपने रूम में चले गए थे और उसे मुलाजिम ऊपर पहुंचा आए थे। अप्रैल का महीना था। इस्लामाबाद में इस वक्त गर्मी कुछ ज़्यादा सख्त नहीं थी और एयर कंडीशन होने की वजह से घर के अंदर तो बिल्कुल भी गर्मी का एहसास नहीं था। असल आग तो उसके अपने अंदर लग गई थी। वो छटांग भर की लड़की सारी दुनिया को अपने इशारों पर नचाती थी और गम ये था कि सब खुशी खुशी नाचते भी थे। अब अल्लाह जाने क्या कह आई थी दादी से कि जो शादी ईद के बाद होनी थी वो दादी ने आनन फानन एन रमज़ान में करवा दी थी। वाइट कुर्ता शलवार पर गोल्डन बास्केट पहने, हाथ पर बेशकीमत घड़ी जिसके डायल पर खूबसूरती से अल्लाह लिखा हुआ था, बांधे बालों को जेल से सेट किए, स्याह आंखों में दुनिया जहान की खफगी समेटे, वो जले पाँव की बिल्ली की तरह सीढ़ियों के नीचे मंडला रहा था। बस नहीं चल रहा था हाथ से पकड़कर कमरे से निकाल दे, लेकिन हाय मूसा का 10 की उम्र वाला गम। अंदर कहीं ये डर था कि कहीं वो मूसा को बचपन की तरह बेवकूफ़ बना देगी। लेकिन फिर मूसा ने हिम्मत की। मूसा, वो तेरी बीवी है, वो तुझसे पहले की तरह बदतमीज़ी नहीं कर सकती। चल शाबाश, ऊपर जा। कोई 200 दफ़ा वो खुद को इस एक जुमले से तसल्ली दे चुका था। खैर बड़ी हिम्मत जमा करके वो तेज़ी से सीढ़ियाँ चढ़ता ऊपर आया था। अभी उसने दरवाज़ा धकेला ही था कि कान के पर्दे फाड़ देने वाली आवाज़ ने उसका इस्तकबाल किया था और जो मंजर सामने नज़र आ रहा था उसने मूसा बदर की बड़ी मुश्किलों से इकट्ठे किए गए हौसलों को एक झटके में ज़मीन बोस किया था। और इसी जोड़ा बदल कर मूसा के ब्लैक ट्राउज़र और शर्ट पहने वो टीवी का वॉल्यूम फुल करके उस पर चाइनीज़ एक्शन मूवी लगाए कराटे के ख़तरनाक स्टेप्स करती एक के बाद एक मूसा के कमरे की हर चीज़ को निशाना बना रही थी। मूसा बदर का दिल अपनी इस कुछ घंटों की बीवी को देखकर हौला था। वो सरहद से उसे रोकने के लिए आगे बढ़ा था और उसी वक्त अमियाल मोहसन का पाँव घुमा था और मूसा बदर का जबड़ा शहीद होते होते रह गया। उफ, या मेरे अल्लाह, ये क्या कर दिया पागल लड़की, कुछ अकल भी है तुम में या नहीं? उफ मेरे दांत, वो बुरी तरह चीखा। वो ज़रा संभला तो नज़र सामने खड़ी अपनी बीवी पर पड़ी जो ख़तरनाक तेवरों से उसे घूर रही थी। और मूसा बदर को लम्हे से पहले अपनी ख़ता का एहसास हुआ था। ओह, मेरा मतलब था अमियाल, बहुत दर्द हो रहा है, प्लीज़ ज़रा स्टडी की फ्रिज से आइस पैक ले आ। मिनटों में लहजा शहद से ज़्यादा शीनी बनाया था और अमियाल मोहसन उसे गुड फॉर यू वाली नज़रों से घूरती स्टडी की तरफ बढ़ गई थी। मूसा बुरा फंसा था। मूसा बदर को किस्मत की सतम ज़रीफ़ी पर रोना आया था। तारीख़ गवाह थी मूसा की ज़िंदगी में हर बुरे हादसे के रोनुमा होने के पीछे दादी का कानून जितना हाथ ही पाया जाता था, जिसे बस मूसा की गर्दन की तलाश रहती थी। मुंह पर होती ठंडक और सूजे हुए जबड़े को मिलता सुकून उसे सोचों के भंवर से बाहर लाया था। नज़र सामने अमियाल पर पड़ी थी। गोल्डन कलर की डबल लेयर फ्रॉक में मैरून दुपट्टा, बड़ी सी गोल्ड की नथ दोनों हाथों में, ढेरों चूड़ियाँ भरे। कुछ देर पहले वो दुल्हन लग रही थी और अब मूसा ने गहरा सांस लिया। अब इस दुल्हापे का नामो निशान तक कहीं नहीं था। लेकिन मूसा बदर को वो काली रात की तरह ही हसीन लगी थी। अपनी स्याह आंखें मूसा की स्याह आंखों में गाड़े, सतुआ नाक फुलाए, आदतन निचले लब को दांतों से दबाए, चेहरे पर बेनियाजी सजाए, कातलाना हुस्न के साथ वो उसके मुंह पर आइस पैक लगाए खड़ी थी। मुमकिन था कि वो अपनी बीवी के हुस्न के आगे क्लीन बोल्ड हो जाता जब वो बोल पड़ी, बस यही जो ठरकियों वाली आदत है ना आपकी, इसी से चिढ़ है मुझे। कितना मना किया था दादी को, लेकिन नहीं, मेरी किस्मत ही फूटी थी। लेकिन ना जी, इसकी बीवी के पास एक अदद जुबान भी तो थी। सीरियसली अमियाल ठरकी, आई मीन सीरियसली। मूसा बदर इस लक़ब पर बुरी तरह तड़पा था। वॉट एवर, बेनियाजी से कहकर उसने गोया नाक से मक्खी उड़ाई। उसका आइस पैक वाला हाथ हटाता वो खफा तासरात के साथ ड्रेसर की तरफ बढ़ गया था। 2 मिनट बाद ही ब्लैक फुल स्लीव शर्ट और ट्राउज़र में मलबूस बाहर आया था। तासरात अभी भी खफा खफा ही थे। अमियाल कंधे उचकाकर ड्रेसिंग की जानिब बढ़ने लगी जब धप की आवाज़ पर घबरा कर पलटी थी। खफा खफा सा मूसा बदर सर तक ब्लैंकेट ताने बेड पर पड़ा था और ये धप की आवाज़ उसके बेड पर गिरने से आई थी। अमियाल मुस्कुराहट दबाए रुख फेर गई थी।
ہر طرف چھائے سناٹے میں اس وقت اس کے قدموں کی آواز تھی جو خاموش تسلسل میں رکاوٹ ڈال رہی تھی۔ اس نے جھنجھلاتے ہوئے کوئی 50ویں دفعہ احد کا نمبر ڈائل کیا تھا، پر وہ جانے کون سے کاموں میں مصروف تھا کہ 1 گھنٹے سے انتظار کرتی نئی نویلی اپنی منقوہہ تک کا خیال نہیں آ رہا تھا۔ آخر میں وہ تنگ آ کر اپنی جگہ سے اٹھی، کمرے کے دروازے سے چوروں کے سے انداز میں جھانک کر تسلی کی کہ کہیں کوئی باہر تو نہیں۔ اس نے اپنا رخ احد کے کمرے کی طرف کیا۔ آس پاس کے کمروں کے افراد دیر ہوئی سو چکے تھے، صرف وہی تھی جسے کم از کم آج کی رات احد سے ملے بنا نیند نہیں آنی تھی۔ احد کے کمرے کا لاک گھمایا تو وہ بنا کسی رکاوٹ کے گھوم گیا، اپنی کامیابی پر وہیں کھڑے کھڑے بھنگڑا ڈالا اور دبے پاؤں اس کے کمرے میں داخل ہو کر متلاشی نگاہیں کمرے میں دوڑائیں۔ پہلے تو وہ کہیں نظر نہ آیا، پھر بھی ہمت نہیں ہاری، آگے بڑھی اور یہ دھڑم کی آواز کے ساتھ میرال بدر زمین پر اوندھے پڑے احد محسن کے پیروں سے ٹکرا کر احد پر گری تھی، اور احد جو خواب میں میرال کو خود سے یعنی کہ احد محسن سے اپنی غلطیوں کی معافی مانگتے دیکھ رہا تھا، بری طرح چیخا تھا، امی بھوت بھوت! وہ دو پاگل عقل سے لیکن ایک جیسے لفظ استعمال کر کے یوں چیخ رہے تھے جیسے لڑکپن کا پہلا خواب پورا ہوا ہو اور مارے تعجب کے یقین نہ آ رہا ہو۔ سب سے پہلے ہوش احد کو آیا تھا اور وہ دیدے پھاڑے میرال کو کانوں پر ہاتھ رکھے چیختا دیکھنے لگا۔ جب ایک دم ہوش آنے پر اس کے منہ پر ہاتھ رکھ کر خاموش کروایا تھا۔ بڑی بڑی ہرنی جیسی آنکھوں میں خوف سمائے وہ احد کو دیکھ کر معاملہ ہضم کرنے کی کوشش کر رہی تھی جب کسی نے احد کے کمرے کا دروازہ دھڑدھڑایا تھا۔ وہ دونوں جہاں تھے وہیں چپک کر رہ گئے، یعنی پوری دنیا میں موسیٰ بدر کے لیے امیال محسن ہی رہ گئی تھی۔ کیسے گزرے گی اس کے ساتھ ساری زندگی، اللہ سمجھے دادی کو۔ امیال نے تو اب ساری زندگی اس کے ڈر کا فائدہ اٹھانا ہے۔ ارے ہاں بھائی، ڈر! موسیٰ بدر کو کراٹوں سے ڈر لگتا تھا اور یہ ڈر بھی امیال کا ہی تحفہ تھا۔ وقتاً فوقتاً موسیٰ کے اس ڈر کا امیال بخوبی فائدہ بھی اٹھاتی تھی۔ بچپن سے اب تک وہ اتنی بار امیال کی زیادتیوں کا شکار ہوا تھا کہ اس کی بیوی بن جانے پر دل خون کے آنسو رو رہا تھا، اور دل تو جو رو رہا تھا وہ الگ، پر اپنے ارمانوں کے خون پر موسیٰ کا دل باقاعدہ فرش پر بیٹھ کر پاؤں مار مار کر رونے کو کیا تھا۔ لیکن اگر امیال محسن موسیٰ کے دل کی آہو بکا سن لیتی تو موسیٰ کو اپنا ہارٹ ٹرانسپلانٹ کروانا پڑتا، کیونکہ اس دل کو تو وہ کہیں کا نہ چھوڑتی۔ امیال کی رول بک کا پہلا رول تھا، جس جگہ امیال نے نہیں رہ سکتی اس جگہ کو ہی نہیں رہنا چاہیے۔ اپنے خیال میں خود ہی جھرجھری لی۔ موسیٰ ابھی وہ کچھ دیر تک اس حادثے پر غم منانا جاری رکھتا جب امیال کی مدھر آواز کانوں میں پڑی۔ پورا ددھیال جانتا تھا جب بھی امیال کا لہجہ شہد سے زیادہ شیریں ہوتا تھا کام وہ کریلے جتنا کڑوا بتاتی تھی۔ آلتو جلالتو آئی بلا کو ٹالتو کا ورد کرتے اس نے چہرے پر سے ذرا سا بلینکٹ ہٹایا، یوں کہ اس کا آدھا چہرہ اب امیال کی نظروں کے سامنے تھا۔ سوالیہ تاثرات لیے اس کی جانب دیکھا۔ ایکچولی موسیٰ، آپ پلیز لیفٹ سائڈ پر چلے جائیں۔ پلکیں اٹھاتی گراتی پھر اٹھا کر پھر گراتی، وہ اتنی معصوم لگی تھی کہ موسیٰ کا دل 200 کی سپیڈ سے دھڑکا تھا۔ لیکن اس کا مطالبہ، جبکہ وہ جانتی بھی تھی کہ موسیٰ کو رائٹ سائڈ پر سونے کی عادت تھی، ابھی موسیٰ بدر نے منع کرنے کے لیے منہ کھولا ہی تھا کہ وہ ایک بار پھر بول پڑی، وہ اصل میں نا اگر لیفٹ سائڈ پر سو جاؤں تو مجھے برے خواب آتے ہیں اور میں نیند میں کراٹے کرنے لگتی ہوں، ڈر کی وجہ سے ہاتھ پاؤں چلانے لگتی ہوں، اور جو بندہ رائٹ سائڈ پر سویا ہوتا ہے نا وہ میری لاتوں کی وجہ سے نیچے گر جاتا ہے۔ معصومیت سے انگلیاں مروڑتی، آنکھیں پٹ پٹا کر کہتی، وہ موسیٰ بدر کو زہر لگی تھی۔ تصور میں خود کو بیڈ سے نیچے گرا دیکھ پھولے ہوئے منہ کو مزید پھلاتے وہ دھپ دھپ کرتا لیفٹ سائڈ پر سرک گیا تھا۔ ساتھ ہی 2 منٹ پہلے 200 کی سپیڈ سے دھڑکتے دل پر 2 لاکھ دفعہ لعنت بھیجنا نہیں بھولا تھا۔ لیٹنے کے بعد وہ آرام سے موسیٰ کے بلینکٹ کو اوڑھے اسی کی طرف رخ کر گئی تھی۔ کوئی اور لڑکی ہوتی تو موسیٰ بدر کی اس قدر قربت پر ایک بار ضرور گھبراتی، پر وہ امیال محسن تھی جس کے بارے میں دادی اکثر بڑے فخر سے کہتی تھیں کہ امیال تو بالکل فضیلت کی جوانی ہے، اور یہ جملہ سن کر اس کو ہمیشہ دادا جی پر رحم آتا تھا۔ اب اس بیچارے کو کیا پتا تھا کہ فیوچر میں اس کے پوتا پوتی بھی اس پر یوں ہی رحم کھانے والے ہیں۔ لفظ پوتا پوتی پر میٹھی میٹھی سی گدگدی ہوئی تھی، پھر خیال آیا کہ تب تک اپنا کیا حال ہوگا۔ نظر ایک بار پھر امیال پر پڑی جس نے بڑی جاندار مسکراہٹ موسیٰ کی جانب اچھالی تھی۔ اس کو اپنے اس قدر قریب مسکراتے دیکھ وہ نہ صحیح پر موسیٰ ضرور گڑبڑا گیا تھا۔ استغفراللہ، اپنی گڑبڑاہٹ پر 4 حرف بھیجتا وہ رخ پھیر گیا تھا۔ پیچھے امیال نے اپنی معصوم شوہر کی گڑبڑاہٹ پر بے ساختہ امڑتے قہقہے کو منہ پر تکیہ رکھ کر دبایا تھا۔
अभी सुकून से अपनी अपनी सोचों में गुम लेटे कुछ मिनट भी नहीं हुए थे कि एकदम किसी के चीखने की आवाज़ आई थी। वो दोनों एक साथ हड़बड़ाकर उठे और एक दूसरे पर निगाह डालते बाहर भागे थे। कुछ करो आहत, दादी को पता लग गया ना मैं यहाँ हूँ तो तुमने कहा कि चंद घंटे बाद ही बेवा हो जाओगे। वो आहत का बाजू मुस्तकिल हिला रही थी। आहत जो कोई बहाना सोचने की कोशिश कर रहा था, लफ्ज़ बेवा पर सदमे भरी निगाह से मिराल को घूरने लगा। बाहर वो लोग दरवाज़ा बजा रहे थे और अंदर मिराल ने आहत के दिमाग की बजा दी थी। आहत तुम ठीक तो हो? तुम्हारे कमरे से चीखने की आवाज़ आ रही थी, कुछ हुआ तो नहीं ना? मूसा की परेशान सी आवाज़ सुनाई दी तो आहत ने मुंह बनाया। दोनों भाई बहन पागल कर देते थे। बता दो मूसा, वो उसकी बहन रात के 1:30 बजे मेरे कमरे में मुझे फर्शी इस्लाम पेश करने आई थी। मिराल के एक बार फिर बाजू हिलाने पर वो जलकर बोला और मिराल बदर ने दुनिया जहाँ की मासूमियत चेहरे पर सजा ली। हाँ हाँ, वो तो जैसे अपनी बीवी को जानता ही ना था। आहत पुत्र तू ठीक तो है ना? दादी का फिक्रमंद सा लहजा सुनाई दिया और साथ ही आहत को बहाना सूझ गया था। जी दादी मैं ठीक हूँ, असल में मैंने बुरा ख्वाब देख लिया था और ख्वाब में चुड़ैल देख ली थी। चुड़ैल बोलते वक्त मिराल की तरफ इशारा किया जिसने रुख फेर कर नाराज़गी का ऐलान किया था। और फिर जब मेरी आंख खुली तो मैंने कमरे में छिपकली देख ली, इसलिए मैं ज़्यादा घबरा गया था। मज़े से बोलता वो मिराल को आग लगा गया था और फिर जब मिराल का दिमाग घूमता था ना तो वो आहत के बकौल डाइन बन जाती थी और अभी भी उसने इसी चीज़ का सबूत देते आहत को निशाना बनाया था। क्या कर रही हो बेवकूफ़ लड़की? वो बिलबिलाया क्योंकि मिराल दी ग्रेट ने उसके हाथ पर दांत काट दिए थे। अब क्या हो गया आहत? मूसा और अमियाल जो जाने लगे थे उसकी कराहत सुनकर रुक गए थे। कुछ नहीं अमियाल, बस यहाँ ना अजीब से मच्छर आ गए हैं। एक बार फिर मिराल की हटाई थी और अब की बार इससे पहले मिराल उसको कोई सज़ा देती उसने मिराल के बालों को हाथ में पकड़ लिया था। ज़रा जो मिराल आगे बढ़ती वो हल्के से बाल खींचकर उसको डराता और मिराल बदर वक्तन डर जाती और यूं मिराल को डराते डराते आहत अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती कर बैठा था, जिस पर अपनी जान बचाने के लिए आहत को ये ज़मीन छोटी लगने लगी थी। वो मासूम बिल्कुल गलती से मिराल के बालों को वाकई तेज़ से खींच बैठा था। अब अल्लाह ही हाफिज़ था आहत महज़न का तो। अलार्म की आवाज़ पर मूसा ने करवट बदलकर मुंदी मुंदी आंखें खोलकर नज़र टाइम पीस पर डाली जहां घड़ी 3 का हिस्सा अबूर कर गई थी। आंखें मसलता वो उठ बैठा। नज़र बराबर में सोई अमियाल पर पड़ी जो अलार्म की आवाज़ पर कसमसाती दुनिया माफिया से बेखबर टेडी पकड़कर सोती बिल्कुल कोई मासूम बच्ची लगी थी। उसकी पेशानी पर गिरते बालों की लट देख दिल में इस्तेहकाक जागा था। कहीं अंदर से आवाज़ आई थी कि वो तेरी बीवी है मूसा। और मूसा बदर ने दिल की बात मानते हाथ बढ़ाकर उसके चेहरे पर आई लट पीछे की थी। अपने चेहरे पर मूसा के हाथ का लम्स महसूस करके वो फिर से एक बार कसमसाई थी। अमियाल उठ जाओ, सहरी का वक्त हो गया है। झुककर उसके बालों में हाथ चलाकर उसे उठाते 1 मिनट को मूसा वाकई भूल गया था कि अमियाल बचपन से कितनी ज़्यादतियाँ उसके साथ करती आई थी। लेकिन अमियाल को भूली चीज़ें याद करवाने में अबूर हासिल था। जिस वक्त मूसा ने झुककर अमियाल का कंधा हिलाया ठीक उसी वक्त अमियाल का हाथ घूमा और ये मूसा बदर के चेहरे पर तड़ाक की आवाज़ के साथ थप्पड़ लग गया था। थप्पड़ की आवाज़ पर जहां अमियाल की नींद हवा हुई थी वहीं अपने गाल पर हाथ रखे मूसा ने बेयकीनी से अमियाल को देखा था। मूसा आई एम सो सॉरी मूसा, ट्रस्ट मी, नींद में हो गया, सॉरी। चेहरे पर ढेरों शर्मिंदगी सजाए उसने मूसा से कहा था। इट्स ओके, वैसे भी हमेशा ओके ही होता है। चेहरे पर उभरता शिकवा छुपाते वो बड़ी बात कर गया था। ड्रेसर का दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ पर अमियाल ने अपनी नज़रें उठाकर देखा था। कमरा खाली पड़ा था। वो खफा हो चुका था। अमियाल जान गई थी बस यही गलत फहमियाँ थी जिन्होंने मूसा और उसके दरमियान दीवार खड़ी कर दी थी। लेकिन कोई बात नहीं, इस बार वो मूसा को खफा होकर कहीं दूर नहीं जाने देगी। मूसा बदर, अगर तुम्हें अपनी मोहब्बत का एहसास ना दिलाया ना तो मेरा नाम भी अमियाल मूसा बदर नहीं। एक अज़म से बोलती वो उठ खड़ी हुई थी। शौहर का बिगड़ा मूड भी तो दुरुस्त करना था ना। वो सब सहरी के लिए डाइनिंग हॉल में आ चुके थे। अब बस दादी का इंतज़ार हो रहा था। मिराल और आहद बच्चों की तरह एक दूसरे के सामने रखी चीज़ें उठा कर अपने सामने रखते देखने वालों को टॉम एंड जेरी की सी फीलिंग दे रहे थे। अमियाल और मूसा खिलाफ तवक्को खामोश बैठे थे जब फजीलत बेगम अपनी सफ़ेद साड़ी का पल्लू संभालती नज़र के चश्मे को नफासत से आंखों पर सजाए प्रिंसिपल वाला लुक देती सीढ़ियाँ उतरती दिखाई दी थी। सब फौरन अपनी अपनी जगहों पर सीधे होकर बैठे थे। दादी के अपनी कुर्सी पर बैठते ही सबने एक ही कोर्स में स्कूल की असेंबली पढ़ने वाले अंदाज में सलाम किया था और उसके बाद खामोशी से सहरी शुरू कर दी थी। जब दादी की नज़र अपने लाडले पर पड़ी थी जो जाने किन सोचों में गुम थे। सारंगे, अरे ओ सारंगे पुत्र, तू कुछ खा क्यों नहीं रहा? फिक्रमंदी से सारंग बदर को हमेशा की तरह सारंगे कहती दादी ने मूसा के जज्बात को फिर से छेड़ा था। दादी प्लीज़, आप सिर्फ बदर भी तो कह सकती हैं ना।
वो तड़प कर बोला था, चलो एक खोते, बेटा मेरा नाम मैंने रखा, तुझे क्यों हर बारी आग लग जाती है। और दादी ने तो हमेशा की तरह मूसा को खोता बोला था, पर मूसा शादी के बाद पहली बार बीवी के सामने इज्जत अफजाई होने पर खौला था। दादी प्लीज़। अभी वो बेचारा कुछ कह भी नहीं पाया था जब दादी ने एक बार फिर उसकी बोलती बंद करवा दी थी। सारंगे, मैं बता रही हूँ तुझे, उसका नाम तो रख लिया तूने, पर इस खोते के बच्चे का नाम फजीलत ही रखेगी, तो देखना कितना सोना होगा मेरा पड़पोता। और सबसे बढ़कर डिसिप्लिन वाला एक, उसके बाप में तो ज़रा कोई डिसिप्लिन नहीं है, और उसी की तरह साथ दादी का रोज़ नामचा डिसिप्लिन शुरू हो चुका था। अमियाल और मूसा बच्चे के जिक्र पर जुज़बुज़ हो गए थे, कनखियों से एक दूसरे को देखते निगाहें चुराई थी। सच शुक्र के दादी ने खुद ही मुद्दा बदल दिया था। दादी की कहानी भी बड़ी लंबी थी और बहुत ही ज़्यादा हैरत अंगेज़ भी। मूसा को दादाजी पर हमेशा बहुत रहम आता था, कहाँ बेचारे दुनिया में नाम बनाने निकले थे और कहाँ मरते दम तक डिसिप्लिन ही बनाते रह गए। दादी और दादा की मुलाकात एक स्कूल में हुई थी। अरे नहीं भाई, वो क्लास फेलोज़ नहीं थे, वो असल में दादाजी फिज़िक्स के टीचर। अरे नहीं भाई, वो फिज़िक्स के टीचर भी नहीं थे, वो वहाँ फिज़िक्स के टीचर हैदर वक्त के भांजे और मार्शल आर्ट ट्रेनर थे। एक दुनिया थी जो कौसर हबीब से डरती थी, और उसी दुनिया ने कौसर हबीब को फजीलत जहाँ की डिसिप्लिन की छड़ी से पिटते देखा था। दादी इस स्कूल में डिसिप्लिन इंचार्ज थी। बच्चों को डिसिप्लिन सिखाते सिखाते दादी खुद भी डिसिप्लिन का ज्वालामुखी बन गई थी। लेकिन खैर, अब दादी के साथ भी तो धोखा ही हुआ था ना। सोचों में गुम मूसा ने तस्दीक की थी। दादाजी की डिसिप्लिन फॉलो करने वाली आदत पर फिदा होने वाली फजीलत जहाँ को घूंघट उठ जाने के बाद पता चला था कि दादाजी को डिसिप्लिन से कोई ख़ास किस्म की चिढ़ थी। पर वो कहते हैं ना, अब पछताए क्या हो जब चिड़ियाँ चुग गईं खेत। फिर सारी ज़िंदगी दादी ने दादाजी को डंडों से डिसिप्लिन सिखाया था। दादी की ज़िंदगी का दूसरा ब्लंडर मूसा बदर की पैदाइश थी। सोचों के तसलसल में भी मूसा बदर मुंह बनाना नहीं भूला था। हुआ दरअसल ये था कि कौसर हबीब और फजीलत जहाँ के बड़े बेटे सारंग बदर पढ़ाई के सिलसिले में फ़्रांस में मुकीम थे और छोटे बेटे मोहसन उनके साथ इस्लामाबाद में रहते थे। फजीलत जहाँ का डिसिप्लिन वाला भूत सारंग बदर के अंदर आया था, इसलिए सारंग बदर फजीलत के पसंदीदा लोगों की फहरिस्त में पहले नंबर पर आते थे। लेकिन अपनी ज़िंदगी में उन्होंने सिर्फ एक ख़ता की थी, और वो ख़ता मूसा बदर को दुनिया में लाने का सबब बनी थी। पढ़ाई ख़त्म करके जब सारंग पाकिस्तान वापस आए तो सरप्राइज़ के तौर पर मूसा बदर को साथ लाए थे, और उस दिन से बदर का फजीलत जहाँ के घर बाइकआउट था। लेकिन फिर बदर की बीवी बकौल दादी के फरंगन ने धोखा दे दिया था, और बदर 10 साला मूसा और 3 साला मिराल के साथ वापस फजीलत के चिड़ियाघर आए थे, जहाँ अब मोहसन के जुड़वा बच्चों अमियाल और आहद का इजाफा हो चुका था। और बस यहीं से हुई थी शुरुआत मूसा बदर और अमियाल मोहसन की कहानी की। अलार्म की पहली बेल पर ही घोड़े गधे बेचकर सोने वाली अमियाल मोहसन हादसाती तौर पर उठ बैठी थी। उठते साथ ही नज़र बराबर में सोए मूसा पर पड़ी। पहली फुर्सत में हाथ बढ़ाकर उसका अलार्म ऑफ किया था और करवट लेकर फुर्सत भरी निगाह से उसको देखा था। आए बड़े वैसे तो बहुत एटिकेट्स वाले बनते हैं, और यहाँ नई नवेली दुल्हन को घर छोड़कर ऑफिस जाते नहीं होते इनके जज्बात मजरू। मूसा को दिल ही दिल में लताड़ती। वो मज़े से उसके बाजू पर सर रख कर लेटी थी। सारी तलखियाँ एक तरफ, पर एक हकीकत ये भी थी कि अमियाल मोहसन को इश्क था मूसा बदर से। अब से नहीं, तब से जब से वो इस लफ्ज़ के मानी भी नहीं समझती थी। अमियाल मोहसन के लिए उल्फत, मोहब्बत, इश्क, मान, भरोसा, वफा, ज़िंदगी, हर एक लफ्ज़ का मतलब मूसा बदर था। तो क्या हुआ जो वो बदगुमान था, पर मूसा की सबसे अच्छी आदत थी, वो माफ़ कर दिया करता था, नाराज़गी के जज्बे से वाकिफ़ नहीं था। मूसा बदर तो सरापा मोहब्बत था, और अमियाल मोहसन को बस उसकी मोहब्बत का जायका चखना था। सुकून से मूसा के बाजू पर सर रखे उसने आंखें मूंदी थीं। बहुत सारे ख्वाबों में से एक ख्वाब था ये, आंख खुले तो हाथ उसके मुकाम में दिल पर हो। मूसा की आंख अपने हाथ पर कुछ वजनी महसूस करके खुली थी। मुंदी मुंदी आंखें खोले, बमुश्किल नज़रें बाजू तक घुमाई थीं। जब नज़र अपने हाथ पर सर रखे सोए अमियाल पर पड़ी तो हैरानी से मुतासरकुन तासरात के साथ उसे देखा था, जो मज़े से मूसा के बाजू पर सर रखे, एक हाथ रुखसार के नीचे दबाए, दूसरा हाथ मूसा के दिल के मुकाम पर रखे ख्वाबे खरगोश के मज़े ले रही थी। मूसा ने सराहने वाले अंदाज में भवें उचकाई थी, ऐसे धूंस से सोई हुई थी मानो उसका बाजू जहेज़ में लाई थी। जहेज़ से उसको याहिया याद आया था, जिसका हाल नवाल का जहेज़ वाला रेडियो स्टेशन सुन सुनकर बेहाल हो चुका था। दिल ही दिल में 100 दफ़ा जहेज़ ना लेने पर ख़ुद को शाबाशी दी थी। वैसे भी जहेज़ को इस्लाम में लानत करार दिया गया है, और जिस ज़िंदगी का आगाज़ ही लानत से हो वो भला कभी खुशगवार कैसे हो सकती है।
موسا نے وال کلاک پر ایک نظر ڈال کر احتیاط سے امیال کو اپنے بازو سے نیچے تکیے پر منتقل کرنے کی کوشش کی تھی، پر وہ اس کی کوشش کو ناکام بناتی مزے سے دوبارہ سر اس کے بازو پر رکھ گئی تھی۔ منہ بناتے ہوئے ایک بار پھر کوشش کی تھی۔ اس بار امیال نے موسا کا واحد فارغ ہاتھ پکڑ کر اپنے گال پر رکھ دیا تھا۔ اب موسا دونوں جانب سے قید ہوا تھا۔ تھک کر اس نے ہار مانی اور اس کی پیشانی سے سر ٹکا کر سونے لیٹ گیا تھا۔ ویسے بھی آفس کی ٹائمنگ نکل چکی تھی اور اب تو سارے گھر والے جاگ چکے ہوں گے، ایسے میں اس کو آفس جانے کون دیتا، تو اس نے کرنا ہی کیا تھا جاگ کر۔ احد پلیز یار، اتنی لمبی ناراضگی کون رکھتا ہے یار، میں کب سے منا رہی ہوں تمہیں، پلیز احد مان جاؤ نا، پیارے احد، اچھے احد پلیز۔ وہ مستقل کب سے احد کو منا رہی تھی، لیکن احد تو جیسے ٹھان کر لیٹا تھا کہ بات نہیں سنے گا بالکل بھی۔ احد لہجے کو میٹھا کیا تھا پر نو رسپونڈ۔ پیارے احد، اب کی بار اور حلاوت سے کہا گیا تھا۔ احد نے مسکراہٹ چھپائی پر نو رسپانس، اب بھی زیرو۔ کل ہمارا نکاح ہوا احد، کیا ہم ایک فریش سٹارٹ نہیں لے سکتے؟ وہ اس کے مستقل اگنور کرنے پر روحانسی ہوئی تھی۔ ڈبڈبائی آنکھوں سے احد کو دیکھتی وہ باقاعدہ رونے والی ہو گئی تھی۔ احد تم بہت غلط کرتے ہو، وہ آنسو پیتی بمشکل کہہ رہی تھی جب بالآخر احد نے اپنا چپ کا روزہ توڑ دیا۔ کیوں میرال بی بی، بڑی جلدی نہیں تھک گئیں آپ؟ اگر آپ کو یاد ہو تو یہ بندہ ناچیز 4 سال آپ کے پیچھے بھاگا ہے، تب تو نہیں آپ کو خیال آیا کہ میرال بدر تم غلط کر رہی ہو؟ بھگو کر جوتا مارا تھا، ہاں تو احساس ہو گیا نا غلطی کا، تبھی خود سامنے سے جا کر سب کو نکاح کے لیے بولا تھا۔ اب بتاؤ بھلا بولتی ہے کوئی لڑکی اس طرح خود سے منہ سے پھاڑ کر اپنے نکاح کے بارے میں؟ میرال نے اپنا کارنامہ گنوانا ضروری سمجھا تھا۔ احد کو خاموش دیکھ وہ ایک بار پھر سے بولی تھی، احد اب تم کیا بدلہ لوگے مجھ سے؟ لہجہ اتنا میٹھا تھا مانو شہد میں ڈبو کر نکالا ہو۔ اس کی بات پر احد نے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ ہیلو میرال بدر، آئی ایم احد محسن، وہ مسکرا کر بولا تو میرال نے حیران نظروں سے اسے دیکھا۔ مجھے کیوں بتا رہے ہیں؟ جیسے میں تو جانتی ہی نہیں، وہ حیران سی ہو کر بولی۔ اس لیے بتا رہا ہوں کیونکہ تم شاید مجھے سالار سکندر سمجھ بیٹھی ہو کہ امامہ بولے گی اب میں سوری کیا کروں تم سے، اور وہ فٹ سے بولتا ہے نہیں تو مس میرال بدر ریممبر ون تھنگ، بدلا تو میں لوں گا۔ آئی بڑی مزے سے بولتا اسے آگ لگا گیا تھا۔ منہ کھول کر اس کی بات سنتی میرال تن فن کرتی احد پر لعنت بھیج کر وہاں سے نکلی تھی۔ اس کے باہر جاتے ہی احد نے کب سے رکی ہوئی ہنسی کو آزاد کیا تھا۔ میرال کو ستانے کا بھی الگ ہی سرور تھا جس سے احد اکثر مستفید ہوتا رہتا تھا۔ دوسری دفعہ اس کی آنکھ کھلی تو گھڑی 11 کا ہنسا پار کر چکی تھی۔ اب کی بار بازو میں درد محسوس ہوا تھا۔ امیال محترمہ اب بھی سوئی پڑی تھیں۔ امیال اٹھ جاؤ یار، 11 بج گئے ہیں۔ وہ اس کو اٹھانے کی کوشش کرنے لگا پر امیال اپنے نام کی ایک پیس تھی۔ دنیا میں وہ مزے سے موسا کو کھینچ کر لٹاتی تھپکنے لگی تھی۔ جتنی بار وہ اسے تھپکتی اتنی بار اس کا ہاتھ موسا کے گال کے بجائے اس کی آنکھ پر پڑتا اور وہ جو کچھ کہنے کے لیے منہ کھولنے والا ہوتا تھا ایک دم ٹھہر جاتا۔ آخر اس نے تنگ آ کر امیال کا ہاتھ پکڑ کر دبایا تھا اور بدقسمتی سے ذرا زور سے دبا دیا تھا۔ اب جو امیال چیخ مار کر اٹھ بیٹھی تھی اور منہ کھولے اس دہشت گرد کی تلاش میں تھی جس نے اس کے ننھے معصوم سے ہاتھ کو دبایا تھا۔ اس کے تیور دیکھ موسا نے وہاں سے بھاگ جانے کی کوشش کی تھی، لیکن موسا کی لگ کے دغا کے بارے میں پورا زمانہ جانتا تھا کہ آج تک جتنی بار امیال سے بچاؤ کا وقت آیا ہے شکست ہمیشہ موسا کا ہی مقدر بنی ہے، اور سب معمول موسا کی گردن امیال کے ہاتھ میں آ چکی تھی۔ آپ مجھ سے کل کے تھپڑ کا بدلہ لے رہے تھے نا؟ مشکوک انداز میں پوچھتی وہ پکی تھانے دارنی لگ رہی تھی۔ استغفر اللہ، تمہیں ہمیشہ ایسا کیوں لگتا ہے کہ میں تمہارا دشمن ہوں؟ وہ ہاتھ پر ہاتھ جمائے ایسے بیٹھا تھا جیسے بہت لمبی تفصیلی بات ہوگی۔ اس کے انداز پر امیال گڑبڑائی۔ دل تو کیا بول دے میرے نا صحیح، پر میری محبت کے دشمن تو ہیں نا، پر بولی وہ بالکل الٹ ہی تھی، کیونکہ بچپن سے آپ دشمن ہی بنے ہوئے ہیں۔ ایک بار کیا میں نے مذاق کر لیا موسا؟ آپ کو تو وہ ایک غم ہی نہیں بھولتا۔ دھپ سے موسا کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھا تھا۔ ایک منٹ تصحیح کر لیجئے، وہ مذاق نہیں تھا، میرا بلڈ پریشر شوٹ ہو سکتا تھا۔ موسا تو بھائی بن پانی کی مچھلی کی طرح تڑپا تھا۔ ارے جائیے، 10 سال کے بچے کا کون سا بلڈ پریشر ہوتا ہے ہاں؟ وہ دونوں آستین چڑھائے میدان میں کودے تھے۔ اچھا بلڈ پریشر نہیں ہوتا لیکن زبان ضرور ہوتی ہے، جو الحمدللہ میری بیوی کے پاس تو بہت لمبی ہے اور آج سے نہیں بچپن سے ہے۔ آج تو موسا نے طے کر لیا تھا یہ ایک تانا نہیں سنے گا۔ وہ دل سے آواز آئی تھی، موسا اگر تو آج دب گیا تو ساری زندگی یہ تجھے دبائے گی۔ زبان ہی سے تو چڑ ہے آپ کو، اب کیا اس زبان کو منہ میں رکھ کر زنگ لگا دوں؟ اصل میں پہلی بار اسی زبان سے بے وقوف بنے تھے نا آپ، اسی لیے یہ غم نہیں بھولتا آپ کو۔ تاک کر وار کیا تھا جو سیدھا نشانے پر لگا تھا۔ مذاق کون سا مذاق؟ امیال بی بی
वो मजाक नहीं था, धोखा था। बोलने के साथ ही फ्लैशबैक में वो मंजर दोहराया था। आज घर में अमियाल और आहत की 5th बर्थडे सेलिब्रेशन थी। 10 सालों में पहली बार घर में सही रौनक लगी थी, क्योंकि कुछ दिन पहले ही बदर मूसा और मिराल को लेकर हमेशा के लिए पाकिस्तान लौटे थे। मिराल घर में सबकी लाडली थी क्योंकि वो सबसे छोटी थी, लेकिन मूसा से डिसिप्लिन दादी को कोई ख़ास परखाश थी, इसलिए केक कट होने के बाद वो एक कमरे में तन्हा आकर बैठ गया था। और तब वहाँ एंट्री हुई थी छोटे पैकेट बड़े धमाके की। हाँ हाँ, आप सही समझे हैं, हमारी प्यारी अमियाल की एंट्री हुई थी वहाँ, और उससे यूं उदास सा मूसा देखा नहीं गया था। और तब मूसा का ध्यान बटाने के लिए जो अमियाल ने किया था, उसने सही ध्यान बटाया था मूसा का। आप यहाँ अकेले क्यों बैठे हैं? मूसा ने हैरानी से अपने से 5 साल छोटी कज़न को देखा था, जो इंस्पेक्शन अफसर की तरह नाक चढ़ाए उससे पूछ रही थी। ऐसे ही, मेरा दिल नहीं चाह रहा था, पर तुम्हारा तो बर्थडे है ना, तुम जाओ एंजॉय करो। वो उसका बर्थडे स्पॉइल नहीं करना चाहता था। अगर अंदाज़ा होता कि ये लड़की मूसा की ज़िंदगी ही स्पॉइल कर देगी तो वो दुम दबा कर भाग जाता। मुझे बाहर मज़ा नहीं आ रहा, सब मेरा मुंह गंदा करते रहते हैं। अब अगर मैं वहाँ गई तो वो गंदी आंटियाँ जो मम्मी के पीछे तो आंखें दिखाती हैं, झूठ मूठ का आ बेटा कितनी प्यारी हो कि मेरा मुंह गंदा कर देंगी। वो बाकायदा आंटियों की नकल उतार कर बोलती मूसा को हंसने पर मजबूर कर गई थी। आप एक जादू देखेंगे? हंसते हुए मूसा को उसकी बात पर हैरानी हुई थी। ओके, दिखाओ मैजिक। मूसा का परमिट पाते ही वो उतरकर अंदर की तरफ भागी थी। मूसा के वहमो गुमान में भी नहीं था कि वो क्या दिखाने वाली है। वो वापस आई तो उसके हाथ में नमक था। देखें, अब मैं ये नमक अपनी ज़ुबान पर रखूंगी और मैजिकल वर्ड्स बोलूंगी तो मेरी ज़ुबान पर बबल्स बन जाएंगे। नमक से कैसे बबल्स बनेंगे? वो हैरान हुआ। इट्स मैजिक। उसके बाद वाकई वही हुआ जो वो कह रही थी। नमक ज़ुबान पर रखते ही वो बबल्स बने जो कोल्ड ड्रिंक में बनते हैं। उसके बाद उसने एक दूसरा पैकेट मूसा की तरफ बढ़ाया। मूसा ने भी नमक ज़ुबान पर रखा, बट नो मैजिक। एक बार, 2 बार, ना जाने कितनी बार नमक रखा, पर बबल्स ना बनने की कोई शपथ दिखाई ना दी। आखिर वो झुंझला गया। मूसा को यूं झुंझलाता देख अमियाल हंसते हुए वहाँ से चली गई थी। उसके जाने के बाद मूसा को शक हुआ था कि नमक में तो कोई फ़र्क नहीं था। उसके बाद मूसा ने हर किस्म का नमक ज़ुबान पर रखा था, यहाँ तक कि नमक चख चख कर उसकी हालत बुरी हो गई थी। लेकिन नमक से बबल्स बनना तो जैसे एक मुअम्मा बन गया था। आखिर वो तंग आकर अमियाल के पास पहुंचा था ताकि आखिर ये नमक का राज तो खुले। और उसके पूछने पर जो जवाब अमियाल ने दिया था उसने मूसा का दिमाग भग से उड़ा दिया था। अरे वो नमक थोड़ी था, वो तो वो था जब बाबा के टिम्मी में दर्द होता है ना तो मम्मी इन्हें ये पानी में डाल कर देती हैं। क्या कहते हैं उसे? हाँ हाँ, याद आया, इनो कहते हैं उसे। मूसा का दिल किया एक थप्पड़ उसके मुंह पर लगाए। कल से नमक चक चक कर उसका हाल बुरा हो गया था और आज वो कितने मज़े से कह रही थी वो नमक थोड़ी था। याद करके मूसा ने झुरझुरी ली। धोखा नहीं था, मेरी मासूमियत थी, आपको उदास नहीं देखा गया था। लेकिन नहीं, मूसा के साथ नेकी तो गुनाह है, गुनाह। तुड़ से बोलती मूसा को डरा गई थी। ये तुम ना बात बात पर डराया मत करो मुझे, और मैं 10 बार भी यही बोलूँगा, वो धोखा था, धोखा था। चबा चबा कर अल्फाज अदा करते आज पहली बार मूसा ने सही का पंगा लिया था अमियाल से। मूसा खूनख्वार तेवर से उसे घुरती। इससे पहले मूसा बदर अमियाल मोहसन के हाथों शहीद होता, वो भागकर कमरे से निकला था और पीछे से दगाबाज धोखेबाज का नारा मारना नहीं भूला था। कमरे में मौजूद अमियाल जो उसको कच्चा खा जाने वाले तेवरों से घुर रही थी, उसको भागता देख बेख्तियार हंसी थी। खैर, धोखा तो वो था, हंसते हुए दिल में सोचा था। इफ्तार कब होगा मूसा? वो कोई 10वीं दफ़ा ये सवाल दोहरा रही थी। अब मूसा उसके बराबर में बैठने पर सही मैनों में पछताया था। कल से रोज़ा ना रखना तुम, ये नहीं हो रहा, दुआ मांग लो, बल्कि इफ्तारी की पड़ी हुई है। आज तो मूसा गोया ठान के बैठा था अमियाल के सामने, सिर्फ सच बोलना है। आपको क्या पता? वो तुनक्कर बोली थी। हाँ, मुझे क्या पता, मेरा रोज़ा थोड़ी है। अमियाल ने हैरानी से उसकी शक्ल देखी। कुछ ज़्यादा ही नहीं बोल रहे ये। और अगले लम्हे अमियाल की हील ने मूसा के पैर पर पड़कर मूसा को उस बात का एहसास दिलाया था कि वो ज़रूरत से ज़्यादा ही बोल चुका है। इतने में अजान शुरू हो गई थी और आहत ने हर वो चीज़ खाने की कसम खाई थी जिस पर गलती से मिराल का हाथ पड़ जाता। डाइनिंग पर मौजूद आहत और अमियाल वाहिद रोज़ेदार लग रहे थे, पूरी तरह इफ्तारी पर टूटे आसपास से बेखबर। नज़रों का इर्तिकास महसूस करके हाथ रुका था, नज़र घुमाकर आसपास देखा था। सारे लोग इफ्तारी से हाथ रोककर इन दोनों को देखने में मगन थे, जिस पर थोड़ी सी शर्मिंदगी महसूस करके वो दोनों इंसानों की तरह खाने लगे थे। नहीं तो नदीदों की तरह खाते, शर्म तो नहीं आई होगी। अरे मैं पूछती हूँ कि क्या खाना नसीब नहीं हुआ सारी ज़िंदगी? अल्लाह की अमान, मतलब ऐसी होती है भला एक दिन की दुल्हन, ना कोई शर्म ना कोई हया, बस सीधे टूट पड़े इफ्तारी पर। मुझे तो इस बात की फ़िक्र है कि क्या सोचता होगा मूसा।
غزل محسن اسے پھٹکارتے ہوئے بول بالکل بھی غزل نہیں لگ رہی تھیں۔ غزل محسن وہ واحد شخصیت تھیں جن سے امیال محسن پنگے ذرا کم ہی لیتی تھی۔ ارے آپ کیوں پریشان ہو رہی ہیں؟ موسیٰ امیال کے معاملے میں عقل سے بے مہرا ہے، آپ کا چہیتا داماد اسے کچھ کہنے کی ہمت نہیں کر سکتا۔ موبائل پر جھکے احد نے لقمہ دینا ضروری خیال کیا تھا۔ موسیٰ جو باہر کھڑا مزے سے چچی کو امیال کے لیتے لیتے سن رہا تھا، احد کی بات پر تل ملایا تھا، لیکن اگلے ہی لمحے دل میں ٹھنڈ اتر گئی تھی۔ تم تو شکر کرو کہ اس نے اپنی اتنی پیاری بہن کی شادی کروا دی تم سے، ورنہ کسی نے دینی تھی تمہیں لڑکی یہ منہ اور مسور کی دال۔ انہیں سیکنڈوں میں اپنے بیٹے کو سیدھا کرنا آتا تھا۔ امی وہ صدمہ زدہ ہو گیا تھا۔ امیال جو دروازہ کھول کر بھاگنے کی تیاری میں تھی، دروازے سے باہر کھڑے موسیٰ کو دیکھ کر اس کی طرف بڑھی تھی، اور موسیٰ بیچارہ اس سے جان بچانے کے لیے بھاگا تھا، لیکن خیر موسیٰ کب جیتا تھا، امیال سے بیچارہ اس کے ہاتھ لگ ہی گیا۔ بڑے دانت نکل رہے ہیں ہاں، بہت مزہ آ رہا ہے نا آپ کو؟ باقاعدہ اس معصوم کو گریبان سے پکڑے بول رہی تھی۔ چھوڑے چھوڑے میرا کالر بندہ جگہ کا ہی لحاظ کر لیتا ہے، وہ سٹپٹا کر بولا تھا، ساتھ ہی ادھر ادھر بھی دیکھا تھا کہ کہیں عزت کا کچرا نہ ہو جائے۔ اور ٹھیک اسی وقت ڈسپلن دادی وہاں آئی تھیں، اور یہ امیال ٹریک چینج کر کے فرمانبردار بیگم کے روپ میں آئیں۔ ہاں تو موسیٰ آپ ریسٹ کریں نا، ہمارا ساتھ میں پہلا رمضان ہے، اور اب تو روزے ہی کتنے رہ گئے ہیں نا۔ دونوں ہاتھوں سے اس کا کالر ٹھیک کرتے وہ سراپا محبت لگ رہی تھی۔ موسیٰ تو اس کی اداکاری پر اش اش کر اٹھا، بیوی نہیں تھی، پورا کا پورا پرو میکس ویل شو تھی۔ ہاں بھائی برخوردار، کیا تکلیف ہے تمہیں؟ کیوں ستا رہے ہو ہماری پوتی کو؟ دادی نے سخت تیوروں سے گھرتے ہوئے پوچھا تھا۔ موسیٰ نے منہ بنایا تھا، ہاں اسے تو جیسے ابا میلے سے لائے تھے نا۔ کوئی تکلیف نہیں دادو، میں بس کمرے میں جا رہا تھا۔ سر جھٹک کر اس نے اپنی جان بچائی تھی۔ دونوں دادی پوتی کے ہاتھ لگ کر زندہ بچ جانا کوئی مذاق تھا، اور نہ ہی موسیٰ کوئی پاگل تھا کہ بحث کر کے خود کو تخت دار پر کھڑا کر دیتا۔ وہ تمام لوگ اس وقت ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھے تھے جب ڈسپلن دادی نے اسکول میں نوٹس بورڈ پر لگے نوٹس کو پڑھنے کے سے انداز میں خبر نشر کی تھی۔ دلاور اور مہرین پاکستان آ رہے ہیں۔ دلاور کہہ رہا تھا عید پاکستان میں کر کے ہی جائے گا۔ دادی نے اپنے بھتیجے اور ان کی بیٹی کا ذکر کیا تھا۔ ریئلی دادی، مہرین آ رہی ہے؟ احد کے منہ سے نکلے جملے نے میرال کا لیٹرز کے حساب سے خون جلایا تھا۔ یہاں تک تو پھر بھی خیر تھی، پر اس کے اگلے جملے نے امیال محسن کو بھی جلا کر راکھ کر دیا تھا۔ کیوں موسیٰ، تمہیں یاد ہے جب ہم لاسٹ ٹائم اسے اپنے ساتھ مووی دکھانے لے کر گئے تھے؟ او مائی گاڈ، کیا تفریح آئی تھی باس، وہ لڑکی تو صحرا میں بھی جان ڈال دیتی ہے۔ موسیٰ کی طرف دیکھ کر اسے تائید چاہیے تھی۔ ہاں واقعی، یو نو واٹ ڈیڈ، جس طرح وہ بات کرتی ہے، اف بھائی، اتنے پولائٹلی، اتنی نرمی سے، شی از آسم۔ موسیٰ کے فرشتوں کو بھی خبر نہیں تھی کہ وہ اپنے لیے خود ہی گڑھا کھود رہا ہے۔ ابھی میں آپ کا آسم اور نرمی نکالتی ہوں، دل ہی دل میں موسیٰ کا بھوسا بناتی وہ بڑبڑائی تھی۔ موسیٰ بدر کا تو اب اللہ ہی حافظ تھا۔ وہ بیڈ پر نیم دراز گود میں لیپ ٹاپ رکھے آفس کا کچھ کام کرتے ہوئے وقتاً فوقتاً سائڈ پر رکھے ڈرائی فروٹس اور اورنج جوس پر بھی ہاتھ صاف کر رہا تھا۔ سامنے امیال گھڑیال کی طرح دائیں بائیں چکر کاٹ رہی تھی، جب ذہن میں ایک دم سے آتے خیال کو عملی جامہ پہنانے کے لیے رک کر موسیٰ کی جانب دیکھا۔ موسیٰ وہیں کھڑے کھڑے اسے پکارا تھا۔ جوس کا سپ لیتے ہنکارا بھرا تھا۔ ہم ہنی مون پر چلے؟ جوس دھار کی صورت اس کے منہ سے باہر آیا تھا، اور اس نے امیال پر ایسی نگاہ ڈالی جس سے اس کا دماغ چل گیا ہو۔ کیا کہا تم نے؟ کہاں چلنا ہے؟ ہونگوں کی طرح منہ کھولے سوال دہرایا تھا۔ ہنی مون پر چلتے ہیں نا، عید وہیں کر لیں گے۔ موسیٰ پر یہ کہتے وقت اسے خود بھی بہت عجیب لگا تھا۔ مجھے لگتا ہے تم نہ تھک گئی ہو بہت، یوں کرو امیال، تھوڑی دیر ریسٹ کر لو۔ طنز کرتا وہ لیپ ٹاپ لے کر بالکنی میں چلا گیا تھا۔ پیچھے امیال نے احتجاج کے طور پر تکیا اٹھا کر دیوار میں دے مارا تھا۔ کیوں بہت نہیں خوش ہو رہے تم اس پر کٹی کے آنے کا سن کر؟ کب سے جلتے توے پر بیٹھی میرال نے اسے آڑے ہاتھوں لیا۔ ہاں بالکل خوش ہو رہا ہوں، فائنلی مہرین آ رہی ہے۔ خوش ہونا تو بنتا ہے نا، آفٹر آل جب تم مجھے گھاس بھی نہیں ڈالتی تھی نا، اس وقت ان کڑے وقتوں میں مہرین نے میری بہت ہمت افزائی کی تھی۔ جلتی ہوئی بیگم کو مزید جلایا تھا۔ کیا ہمت دلائی تھی؟ ہاں کہیں کوئی وعدے وغیرہ تو نہیں کیے تھے؟ وہ مشکوک ہوئی اور خود ہی احد کو آئیڈیا دے بیٹھی۔ یار میرال، تم تو بہت سمجھدار ہو، مجھے تو لگتا تھا تم میں بالکل عقل نہیں ہے، لیکن نہیں یار، یو آر گریٹ۔ ہاں
تم نے بالکل صحیح تکا لگایا ہے. اصل میں نا مہرین نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ وہ نہ کبھی مجھے چھوڑے گی نہیں، اور پتہ ہے کیا، وہ تو مجھ سے دوسری شادی کرنے پر بھی تیار تھی، اور ابھی اس کی بات مکمل بھی نہیں ہوئی تھی جب میرال نے بھاں بھاں کر کے رونا شروع کر دیا تھا. ارے ارے میرال، میری جان، میرا دل، میری دھڑکن، میری کلیجی، میرا پھیپھڑا، تم رونا تو بند کرو نا. اسے تپا کر خوب مزہ آیا تھا. آہت، تمہیں تو اللہ سمجھے. آہت روتی ہوئی وہ ہمیشہ کی طرح وہاں سے واک آؤٹ کر گئی تھی. پیچھے آہت نے سکون بھرا سانس خارج کیا تھا. دل کو سکون تو بہت ملا تھا. گن گن کر 4 سالوں کا حساب نہ لیا نا تو میرا نام بھی آہت محسن نہیں. وہ کافی دیر سے دیکھ رہا تھا کہ امیال جلے پاؤں کی بلی بنی ہوئی تھی. جب بہت دیر تک بھی وہ یوں ہی ٹہلتی رہی تو وہ اپنی جگہ سے کھڑا ہوا اور اس کے سامنے جا کھڑا ہوا. وہ پلٹی تو موسیٰ اس کے راستے میں کھڑا. یوں دونوں آمنے سامنے تھے. کیا ہوا ہے؟ کیوں بے چین ہے اتنی؟ اور سمجھو موسیٰ کے اس سوال کا ہی انتظار تھا امیال محسن کو. خبردار جو آپ ذرا بھی اس کے قریب گئے، وہ آپ کے لیے آپ کی بہن ہوگی، اور موسیٰ بدر آپ اسے دیکھیں گے بھی نہیں. وہ قریب ہو کر دونوں ہاتھوں سے موسیٰ کا کالر پکڑے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے کہہ رہی تھی. موسیٰ نے اس کے حاکمانہ انداز پر حیرت سے اس کی سیاہ آنکھوں میں جھانکا تھا، پر وہاں اپنے لیے نظر آنے والی محبت دیکھ کر وہ ساکت رہ گیا تھا. کیوں نہ جاؤں میں اس کے قریب؟ ہاتھوں کو سینے پر لپیٹے مشکل سوال کیا تھا. کیونکہ میں کہہ رہی ہوں. کچھ نہ سوچنے پر بہانہ گھڑا تھا. موسیٰ کو وہ اس وقت کالی رات لگی تھی جسے سیاہی میں ڈوب جانے کا ڈر ہو. جائیے امیال بی بی، ابھی میں اتنا زنمرید نہیں ہوا. مزے سے بولتا وہ مڑنے کو تھا جب امیال اپنے بازوؤں کو اس کی گردن کے گرد لپیٹا تھا، مانو کوئی زنجیر سی بنائی تھی. آپ دور رہیں گے اس سے، یہ بتا دیا ہے میں نے. کیونکہ موسیٰ، مہرین چلی جائے گی، رہنا آپ نے میرے ساتھ ہی ہے. اور یہ دھڑ کی آواز کے ساتھ اس کو عرض سے فرش پر پٹکا تھا. جانے کون سے گولے سے آئی تھی اس کی بیوی، موسیٰ نے منہ بنا کر سوچا تھا. صبح آنکھ کسی بہت تیز آواز کی وجہ سے کھلی تھی. آنکھیں پوری کھول کر دیکھا تو آواز کا منبع تلاش کرنے میں کامیابی ہوئی تھی. دروازے کی طرف سے آتی آوازوں نے حیران کیا تھا. کوئی دروازہ ایسے بجا رہا تھا مانو اکھاڑ کر پھینک دے گا. ایک نظر اپنے دائیں طرف ڈالی، وہ بھی آواز کی وجہ سے اٹھ کر بیٹھی، معاملہ سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی. کون ہے یار؟ صبر کرو، دروازہ کیا توڑ کر پھینکو گے؟ اس نے بیڈ سے اترتے ہوئے دروازہ بجانے والے کو لگام ڈالنا ضروری سمجھا تھا. تمہیں کیا تکلیف ہے صبح صبح؟ سامنے ہی احد کی شکل دیکھ وہ بدمزہ ہوا تھا. ارے یار، تمہاری نیند کی پڑی ہے تمہیں. اور وہاں دلاور ماموں مہرین اور علادین آ گئے ہیں، اور مہرین تمہارا پوچھ رہی ہے. اب تم جلدی سے فریش ہو کر نیچے آؤ. وہ جلدی بول کر بھاگنے کی تیاری میں تھا جب امیال کی آواز پر رکنا پڑا. بات سنو، موسیٰ کی طبیعت نہیں صحیح، جا کر بتا دو اپنی اس مہرین کو ہم ابھی نیچے نہیں آئیں گے. احد پر شدید غصہ آیا تھا. بھائی نہیں تھا بلکہ قصائی تھا. شرم تو چھو کے نہیں گزری. بہن کے شوہر کو بلانے آیا تھا، وہ بھی کس لیے؟ دل کیا ایک لگائے جا کر، لیکن پھر خیال آیا اس کا معاملہ غزل کے ہائی کورٹ میں بھیج دے گی. وہاں کی سزائیں تو ویسے ہی سخت ہوتی ہیں. کیا ہوا ہے؟ اسے بالکل ٹھیک ٹھاک تو کھڑا ہے. دل کیا منہ توڑ دے اپنے ہی بھائی کا. پہلے تم یہ بتاؤ، تم بات کیسے کر رہے ہو موسیٰ سے؟ تمہیں نہیں بتایا امی نے بہنوئی سے کیسے بات کرتے ہیں؟ کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے؟ موسیٰ اس کے انداز پر اش کر اٹھا. یہ تو حال تھا یہاں خود بے شک شوہر کو ڈرا کر مار دو، لیکن کوئی اور کچھ نہ بولے. اچھا بھائی، معاف کر دو، غلطی ہو گئی. پیارے بہنوئی، آپ اس معصوم بچے کو معاف کر دیجیے گا. احد کو اندازہ ہو گیا تھا کہ امیال ابھی کسی حال میں بھی موسیٰ کو جانے نہیں دے گی، اس لیے وہ اپنی جان چھڑا کر بھاگا تھا. واہ یار، تم تو پرو میکس ویل کی ہو گئی ہو ڈرامے کرتے کرتے. دروازہ بند کر کے اپنی جگہ پر لیٹتے ہوئے موسیٰ نے امیال کا خون جلایا تھا. واٹ ایور، ناک سے مکھی اڑانے والے انداز میں بول کر واپس سونے کی کوشش کی تھی، پر دماغ بحرین کے گرد ہی گھوم رہا تھا. السلام علیکم، بلند آواز میں سلام کرتا وہ وہیں ماموں کے پاس ٹکا تھا. وعلیکم السلام، جیتے رہو خوش رہو، کیسے ہو بھائی برخوردار؟ ماموں اور احد باتوں میں لگ چکے تھے جب احد کی نظر میرال پر پڑی جو ابھی کمرے سے نکل کر آئی تھی. اور یہ احد محسن کا شو ٹائم شروع. آپ لوگوں نے بہت وقت بعد چکر لگایا. اس بار میں نے تو سب کو، خاص کر مہرین کو بہت یاد کیا. میرال کی آمد سے انجان بنا وہ کہہ رہا تھا. دیٹس سو سویٹ آف یو احد، ہم نے بھی تمہیں اور موسیٰ کو بہت یاد کیا. اس بار تم دونوں کی کمپنی، ہماری باتیں، آل از
अमेजिंग, वो पुरइत्तमाद अंदाज बोलती जहर लग रही थी पूरी। हाँ, ये तो सही कहा तुमने, वाकई मूसा और मैंने भी बहुत मिस किया तुम्हें, और ख़ासकर तुम्हारा ये हम बहुत मिस किया मैंने। उसकी बात पर महरीन बेअख्तियार आती हंसी को रोककर अपने मुंह पर हाथ रखा था। मूसा किधर रह गया आहत? मतलाशी निगाहें दौड़ाकर सवाल किया था। अरे यार, उसकी कुछ तबीयत सही नहीं, लेकिन तुम फिक्र ना करो, वो आ जाएगा थोड़ी देर में। वो दोनों एक के बाद एक बातें कर रहे थे और खामोशी से ये मंजर देखती मिराल को रोना आया था। वो मुंह छुपाकर वहां से निकल गई थी। सारे लोग लाउंज में बैठे खुशगपियों में मसरूफ थे जब मूसा अंदर आया था। सुबह जब तक वो बाहर आया था, सारे लोग आराम के गर्ज से अंदर चले गए थे, इसलिए बाकी सबसे उसकी मुलाकात अभी हो रही थी। अब इसमें मेरा क्या कसूर था, ये बताना पसंद करेंगी आप? जब से वो लोग कमरे में आए थे, वो मुस्तकिल मूसा को खा जाने वाली नज़रों से घूर रही थी। ये था आपका कसूर। हाथ से पकड़कर आईने के सामने खड़ा करके उसके चेहरे की तरफ इशारा किया था। यार अमियाल, ये चीटिंग है, मेरा कोई कसूर नहीं था, वो खफा खफा सा कहता बेड पर गिरा था। फिर एक नज़र अमियाल पर पड़ी जो खफा खफा सी बैठी थी। तेवर भी नाराज़गी वाले थे। मूसा ने एक बेबस निगाह आसमान की तरफ डाली और हिम्मत करके उठा और उसे हाथ से पकड़कर बेड पर बिठाया। बैठ तो गई थी पर तेवर अब भी वही थे। मूसा ने खामोशी से उसको अपने साथ लगाया था। उसने लम्हे की देर किए बिना उसके बाजू में खुद को छुपाया था। मूसा मुस्कुराया था। एक बात तो तय थी, अमियाल जिंदगी में कभी भी मूसा को नहीं छोड़ सकती थी। अभी इन लम्हात को कुछ मिनट ही गुजरे थे जब उनको अपने कमरे के अंदर से आवाज़ें सुनाई दी थीं। दोनों ने फौरन सीधे होकर इधर उधर देखा था। जब बेड हिलता हुआ महसूस हुआ, अमियाल दी कराटे लेडी मूसा के पीछे छुपी थी। उसे खामोश रहने का इशारा करके वो झटके से नीचे बैठकर बेड के नीचे देख रहा था, और जो बेड के नीचे दिखा था उसे देखकर मूसा का मीटर 7वें आसमां पर पहुंचा था। हाथ से पकड़कर उसे बाहर निकाला था। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? सख्त तेवरों से घुरते पूछा था। अमियाल तो अभी तक सदमे में थी। मैं आया नहीं था, मैं ना रास्ता भटक गया था, मासूम चेहरा बनाकर बोला गया। अच्छा, और रास्ता भटक? अलादीन सीधा बेड के नीचे पहुंचा। तुम्हें क्या मेरा बेड चिराग नजर आ रहा था? मूसा का पूरा मूड गारत हुआ था। शादी के बाद से पहली बार तो महसूस हुआ था कि अमियाल उसकी बीवी है, लेकर सारी फीलिंग तबाह कर दी। अमियाल ने मुस्कुराहट दबाई। बेटा, तो अलादीन नहीं, जिन लग रहा है मुझे। उसके जलकर कहने पर अमियाल खिलखिलाकर हंसी थी और मूसा उसकी हंसी में कहीं खोसा गया था। मोहब्बत ने रंग दिखाना शुरू कर दिया था। अब देखना ये था किस पर किसका रंग चढ़ता है और किसको मोहब्बत अपने रंग में रंग लेती है। आज उसको सही मैनों में परेशानी हुई थी। 3 दिन हो गए थे लेकिन मिराल की जानिब से कोई रिस्पॉन्स ही नहीं। ज़िंदगी एकदम ठंडी महसूस होने लगी थी, जैसे हर साल फवाद चौधरी और मुफ्ती मुनीबुर रहमान की लड़ाई देखने की ऐसी आदत लगी है कि अब उसके बिना ज़िंदगी एकदम ठंडी लगती है। इधर उधर टहलकर हर उस ख्याल पर गौर किया जिससे मिराल को वापस ज़िंदा किया जा सके, और फिर एकदम क्लिक हुआ दिमाग में और आहत के चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट आई थी। शैतान कैद था, आहत थोड़ी कैद था। उसका मंसूबा वाकई शैतानी था। उस पर मिराल ना बोलती, ये एक नामुमकिन सी बात थी। आर यू सीरियस मूसा? वो वाकई तुम्हारे बेड के नीचे था? आहत की हैरत की कोई इंतहा नहीं थी। नहीं तो और क्या, मैं झूठ बोल रहा हूँ? और सामने से कहता है मूसा भाई रास्ता भटक गया था। या अल्लाह, क्या चीज़ है ये बच्चा? बच्चा है भी या आफत की पुड़िया है? वो मुस्तकिल हंस रहा था। अल्लाह जाने क्या है, लेकिन मेरी जान तो छुड़वाओ इस बला से। मूसा शदीद बेजार हुआ था और उसी वक्त इन दोनों की नज़र डेकोरेशन पीस के पीछे छुपे अलादीन पर पड़ी थी। मूसा का दिल किया मुंह ही तोड़ दे इस बच्चे का। बच्चा तो मन का सच्चा होता है। ये बच्चा तो बच्चों के नाम पर एक धब्बा था। और ठीक उसी वक्त आहत के दिमाग में एक बिजली सी कौंधी थी, और फिर वही हुआ जो आहत चाहता था। हेलो ब्यूटीफुल लेडी वो लॉन में बैठी अपना पसंदीदा नॉवल पढ़ने में मगन थी जब अलादीन उसके बराबर में आकर बैठा था। उसने नजरें घुमाकर उसे देखा, फिर एक हाथ से उसके बाल बिगाड़ती उसे हेलो कहा था। मुझे ना आपको कुछ बताना है। थोड़ा झिझकते हुए उसने अपनी बात मुकम्मल की थी। मिराल को हैरत हुई थी। सामने से देखने में तो वो इंतहा का मासूम लगता है, लेकिन जो उसका अंदाज था, हाँ कहो क्या कहना है, लहजे को मुमकिन हद तक मीठा बनाए पूछा था।
पर अलादीन के अगले लफ्ज़ों ने उसे तैश दिलाया था। वो ना मैं अपने आहत भाई की बातें सुनी थी। वो ना अपनी दोस्त से कह रहे थे कि मिराल का सरप्राइज़ कैंसिल कर दो। अब वो बात तो कर नहीं रही, सरप्राइज़ का क्या फ़ायदा। मज़े से मिराल के इल्म में इजाफा किया था और मिराल बीबी एक झटके से उठी थी। आज उसे और मूसा के एक दोस्त के घर इफ्तार पर जाना था। अपने और मूसा के कपड़े रेडी करके वो मूसा को देखने बाहर आई थी। अभी वो लाउंज तक पहुंची भी नहीं थी जब मूसा की आवाज़ पर उसके कदम रुके थे। महरीन लिसन, आई एम सॉरी बट प्लीज़ डोंट माइंड। आज मैं और अमियाल हम दोनों की कमिटमेंट है। मेरे एक दोस्त के घर जाना है। हमने इफ्तार पर इससे ज़्यादा साफ लफ्ज़ों में इनकार नहीं कर सकता था अब वो। पर मूसा, अमियाल तो यही है, बीवी है तुम्हारी, पर हम तो कुछ दिनों में चले जाएंगे ना। प्लीज़ मूसा चल लो ना। महरीन की बात पर अमियाल का दिमाग घूमा था। सॉरी महरीन बट मूसा इज़ राइट, हम आज बिल्कुल भी फ्री नहीं हैं। कल हम दोनों ही फारिग होंगे। तो ठीक है ना, फिर हम सारे कल चलते हैं जहाँ भी आपको जाना है। मज़े से कहकर वो मूसा का हाथ पकड़कर कमरे की तरफ चल दी थी। कमरे में आकर उसका हाथ छोड़ते ही खूंखार तेवरों से उसे घूरा था। एक बात बताएं, आपका यह हर किसी से इतनी इज्जत से बात करना ज़रूरी है क्या मूसा? यानी अब इसमें भी मेरा कसूर मूसा का था? माफ़ कर दो यार। हाँ ठीक है, मैंने अपना मान ली, मेरी ही गलती है। अब प्लीज़ तैयार हो जाओ जाकर। मूसा ने बाकायदा हाथ जोड़ दिए थे। वो उसे घूरती हुई ड्रेसर की जानिब बढ़ गई थी। मूसा ने बेअख्तियार शुक्र अदा किया था। कौन सा सरप्राइज़ देना था तुम्हें मुझे? वो तीर की तरह सीधे उसके सर पर पहुंची थी। कौन सा सरप्राइज़? वो अनजान बना था, वही जिसके बारे में अलादीन से पैगाम भिजवाया था। वो भी दूबदू बोली थी। अहद उसके जवाब पर जुज़बुज़ हुआ था। अहद मौसन, मिराल बदर बिल्कुल भी अराज़ा नहीं है। वो ख़तरनाक तेवरों से घुरती जाने लगी थी। जब अहद का दिल उछलकर हलक में आया था, जल्दी से हाथ पकड़कर उसे खींचा था। वो एकदम आत्मा की तरह हल्की होती उसके सीने से आ लगी थी। आई एम सॉरी उसको सीने से लगाए हुए ही बोला था। अहद मौसन मिराल बदर पर कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकता था। असासों पर भला कौन समझौता करता है। सताएंगे नहीं अब, वादा लेने के लिए हथेली फैलाए वो बोल रही थी जब अहद ने ज़ोर से उसका हाथ मोड़ा और वो चीख मारकर उठ बैठी। नज़र सामने खड़ी महरीन पर पड़ी जो उसका हाथ दबाए खड़ी थी। यानी वो ख्वाब देख रही थी। दिल किया ज़ोर का चांटा महरीन के जड़ दे। हाय कितना हसीन ख्वाब था, लेकर जगा दिया। वो अभी भी ख्वाब में ही जी रही थी। हकीकत में उसको महरीन वापस लाई थी। मिराल डेयर, हमें प्लीज़ यहाँ के बेस्ट कैफ़े का बता दो। वो झुंझलाते हुए पूछ रही थी, जैसे कि बड़ी जल्दी थी उसे। तुम ऐसा करो, आहा से पूछ लो ना, मिराल ने भी तुनकर जवाब दिया। अरे हाँ सॉरी, हमें पता नहीं, ख्याल नहीं आया। और आहद से पूछने की क्या ज़रूरत है, आहद ही तो साथ जा रहा है। हम इफ्तार करके ही घर आएंगे। और ये मिराल की नींद और रोज़े का एहसास दोनों एक साथ अल्लाह को प्यारे हुए। वो भागकर वॉशरूम गई थी। 2 मिनट बाद ही मुंह धोकर बालों पर कैचर लगाए महरीन को जहन्नुम में भेजकर बाहर भागी थी। बाहर वो कार में बैठा उसका इंतज़ार कर रहा था जब एकदम किसी ने फ्रंट सीट का गेट खोला और अंदर बैठ गई। नज़रें घुमाए बगैर भी वो जानता था कि उसके बराबर में इस वक्त मिराल बैठी है। लबों पर आती मुस्कुराहट को बड़ी मुश्किल से अंदर उतारा था। मिराल ने मुस्कुराहट छुपाने के लिए रुख खिड़की की तरफ कर लिया था। अब इन दोनों को ही याद नहीं था कि महरीन कौन थी। महरीन जब बाहर आई तो वहाँ सिर्फ हवा में टायर से उड़ी धूल थी। वो मुंह बनाकर अंदर चली गई थी। वो अपने दोस्तों के साथ खड़ा वक्तन फवक्तन उस पर भी निगाह डाल रहा था। उसे अमियाल से इतनी दूर खड़े होने के बावजूद बार बार महसूस हो रहा था जैसे उसके इर्द गिर्द की ख़वातीन मुड़ मुड़ कर मूसा को देख रही हैं। लेकिन वो बार बार अपना वहम समझकर इग्नोर करता रहा। जब उसका एक दोस्त हंसते हुए उसके पास आया था, यार मूसा, तुम तो छुपे रुस्तम निकले यार, कानो कान खबर ना होने दी तुमने। अपने दोस्तों के कहने पर वो चौंका। अंदर कहीं अलार्म डेंजर जोन बजा था। ये वो लोग थे जिन्हें अमियाल ने मूसा के इश्क से लेकर अमियाल किडनैपिंग हर चीज़ में अभी ज़रूरी मिकदार में इजाफा कर करके कहानी सुनाई थी, बल्कि बेचारे लोगों को बेवकूफ़ बनाया था। तुम तो भाई भाभी पर फ्लैट थे बॉस। ये वो चंद दोस्त थे जो मूसा और अमियाल के रिश्ते से वाकिफ़ थे। फिर भी अमियाल के मुँह मूसा का उस पर आशिक होना, अरे ऐसा वैसा आशिक होना कि किससे सुनकर
انہوں نے تو ضبط کیا تھا، اور امیال کی ان کہانیوں کی وجہ سے وہ اچھا خاصا شرمندہ ہوا تھا۔ اب اسے بس گھر جانے کا انتظار تھا۔ امیال، تم یہ مجھے قسطوں میں زہر کیوں دیتی ہو؟ اگر زہر دینے کا اتنا ہی موڈ ہے تو پھر ایک ساتھ ہی دے کر مار دو، وہ بے بسی سے بولا، کیونکہ واقعی میں آج تو اس کا صحیح کا مذاق بنا تھا۔ نہیں نا موسیٰ، میں آپ سے نفرت تھوڑی کرتی ہوں جو آپ کو زہر دے کر مار دوں۔ اس کے بولنے پر موسیٰ مسکرایا تھا۔ ویسے بھی زہر والی موت بہت تکلیف دہ ہوتی ہے، میں آپ کو اور بھی آپشنز دیتی ہوں، پھر آپ بتائیے گا کون سے طریقے سے ماروں میں آپ کو۔ اس کے بعد جو طریقہ آپ فائنل کر دیں گے اس پر میں عمل کر دوں گی۔ نیند میں سانس روک کر مار دینا، سوتے ہوئے شاہرگ کاٹ دینا، سوتے ہوئے شخص کے خنجر پیٹ میں گھونپ کر مار دینا۔ وہ مزے سے انگلیوں پر گنواتی زہر لگی تھی۔ موسیٰ کو کیا بیوی تھی، اپنے ہاتھوں سے بیوہ ہونے کے طریقے سوچتی تھی۔ اچھا معاف کر دو، مجھے پتہ نہیں کیسی خون خوار بیوی ملی ہے۔ اس کے دل ملانے پر امیال نے معصومیت سے کندھے اچکائے تھے۔ اچھا معاف کر دو۔ وہ دونوں افطار کے بعد نزدیک ہی پارک میں آئے تھے، خاموشی سے ایک دوسرے کے ساتھ کو محسوس کرتے گھاس پر بیٹھے ان لمحوں کو جی رہے تھے۔ نکاح کے بعد سے وہ یوں پہلی دفعہ باہر آئے تھے جب وہاں ایک بچہ بھیک مانگنے آیا تھا۔ ابھی احد نے اسے کچھ دینے کے لیے وائلٹ کھولا ہی تھا کہ سماعتوں میں اس کا بولا گیا جملہ گونجا جو احد محسن کو صحیح کی آگ لگا گیا تھا۔ باجی، اللہ تیرے سر پر تیرے ویر کا سایہ سلامت رکھے، اپنے ویر کے سر کا صدقہ دے دے باجی۔ جذبات میں دعا دیتے وہ ان دونوں کے جذبات ہلا گیا تھا۔ او بھائی، کون ویر؟ کہاں کا ویر؟ یہ شوہر ہے میرا۔ میرال کو تو ماہی بے آپ کی طرح لگا تھا تانا۔ او باجی، اس میں ہمارا کیا غلطی؟ تم دونوں اتنا خاموشی سے بیٹھا ہے کہ ہم کو لگا دونوں پائی بہن ہے۔ معاف کر دو باجی، اللہ سائیں جوڑی سلامت رکھے۔ باجی، کچھ دن میں عید ہے، ہم اپنی بہن واسطے کپڑا خریدنا چاہتا ہے، باجی ہمارا مدد کر دو باجی۔ وہ لمحے میں اپنی دعا بدل گیا تھا۔ احد نے اسے مٹھی میں کچھ پیسے دیے تھے اور اس کی پیٹھ تھپ تھپا کر میرال کا ہاتھ پکڑتے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ ہم اپنی خوشیوں میں اکثر لوگوں کو بھول جاتے ہیں، جبکہ ہمارے دین نے ہمارے اوپر ہماری خوشیوں میں ان لوگوں کا بھی حصہ رکھا ہے۔ علادین اور مہرین گھر میں بور ہو رہے تھے۔ مزے کی بات یہ تھی کہ دونوں ہی بھائی بہن ایک جیسے بیوقوف تھے، انہیں خود سے کبھی کوئی بات سمجھ نہیں آتی تھی۔ علادین پورا پھپھو تھا تو مہرین پوری خالہ۔ کچھ سمجھے نہیں سمجھے، رکو سمجھاتی ہوں۔ علادین کی طبیعت پھپھو کی طرح فتنہ پرور تھی اور مہرین خالہ کی طرح سلوجی تھی۔ اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگا لیں کہ مہرین کے فرشتوں کو بھی نہیں خبر تھی کہ میرال اور امیال اسے دیکھ کر جوار بھاٹا کیوں بن جاتی تھیں۔ اگر مہرین باجی کو ذرا بھی خبر ہوتی تو وہ سب سے پہلے ان دونوں کو جواد سے ملوا دیتی۔ اب تم یہی سوچ رہے ہوگے کہ جواد کون ہے نا؟ صحیح کہا نا میں نے؟ جواد مہرین باجی کے خالہ کے بیٹے اور مہرین باجی کے مستقبل کی اولادوں کے ابا تھے۔ ارے ہاں بھائی، مہرین باجی نکاح جیسا تیر مار چکی تھیں۔ آپ بھی مار چکے کیا؟ بتائیے گا ضرور۔ خیر پتہ تو ان سب کو بھی لگ جانا تھا۔ تم دیکھ کر نہیں چل سکتی تھی کیا؟ اب تک کوئی 50ویں دفعہ یہ جملہ دہرایا تھا احد نے۔ اب اگر ایک دفعہ بھی تم نے مجھے ڈانٹا نا احد، قسم ہے تمہاری، تم سے بات نہیں کروں گی۔ ایک تو میرے چوٹ لگ گئی ہے، 2 دن بعد عید ہے اور میرا پیر زخمی ہو گیا ہے اور تم ہو کے ڈانٹے جا رہے ہو۔ وہ روحانسی ہوئی تھی۔ احد اس کی اداسی دیکھ دھیما پڑا تھا۔ چلو ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں، وہ نرمی سے بولتے ہوئے اسے سہارا دینے کے لیے اٹھنے لگا۔ مگر یہ کیا؟ میرال نے بیڈ کو جکڑ لیا تھا۔ نہیں، میں نہیں جاؤں گی، تم مجھ سے ناراض ہو، جب تک نہیں مانو گے میں نہیں جاؤں گی۔ احد نے حیرت سے اپنی چالاک بلی کو دیکھا تھا۔ ایک ہی غلطی کی تھی میرال نے کہ جب سب سے پہلے احد اور میرال کے رشتے کی بات ہوئی تھی تب سے لے کر 4 سال تک احد اور میرال کی کبھی نہیں بنی۔ ایک آگ تو دوسرا پانی۔ 4 سال لگے احد کو میرال کو یہ احساس دلانے میں کہ وہ دونوں ایک دوسرے کے لیے بنے ہیں۔ زیادہ ہوشیاری دکھانے کی ضرورت نہیں ہے، ہاں شرافت سے چلو، ورنہ زخم گہرا بھی ہو سکتا ہے، کوئی انفیکشن بھی ہو سکتا ہے۔ ایک بار پھر اٹھتے ہوئے بولا تھا۔ نہیں، میں نہیں جاؤں گی جب تک تم وعدہ نہیں کرو گے کہ تم نے معاف کر دیا۔
میں نہیں جاؤں گی، وہ بضد تھی۔ میرال لہجہ سخت ہوا تھا۔ نہیں، اس بار نہیں، احد معاف کر دو نا، آئی ایم سوری۔ وہ بولتے بولتے ہچکیوں سے رو دی تھی۔ اسے یوں روتا دیکھ کر احد کے دل کو کچھ ہوا تھا۔ اچھا اچھا، رونا بند کرو۔ آگے بڑھ کر اپنے ہاتھوں سے اس کے آنسو صاف کیے تھے۔ شفاف پیشانی پر محبت کا مرہم رکھا تھا۔ نہیں ہوں میں ناراض، اپنی میرال سے ناراض ہو سکتا ہوں میں؟ اس کی پیشانی سے پیشانی ٹکائے محبت سے کہا تھا۔ انہیں یوں مسکراتا دیکھ کر محبت بھی مسکرائی تھی۔ وہ اس قدر غصے میں تھی مانو گرم توے پر بٹھا دیا ہو کسی نے۔ بس نہیں چل رہا تھا موسیٰ بدر کو سالم نگل جاتی۔ میرال کب سے اس کو دائیں سے بائیں اور بائیں سے دائیں ہوتے دیکھ رہی تھی۔ ایک دفعہ، بس ایک دفعہ یہ دونوں سامنے آ جائے میرے خوابوں میں۔ ان دونوں کو کچا چبانے کا منصوبہ ابھی سوچا ہی تھا کہ وہ دونوں سامنے سے نظر آتے دکھائی دیے۔ سامنے ٹہلتی امیال پر نظر پڑتے ہی وہ وہاں سے بھاگنے کی تیاری میں تھا، لیکن اس سے پہلے وہ وہاں سے بھاگتا اس کا کالر امیال کے ہاتھ میں آ چکا تھا۔ موسیٰ نے بے بسی سے آنکھیں میچیں۔ شرافت سے چپ چاپ اندر چلو دونوں، اور منہ سے ایک لفظ نہ نکلے، وارننگ دینے والے انداز میں بول کر آگے بڑھی تھی۔ سب سے آگے امیال، پھر موسیٰ اور احد، اور سب سے آخر میں میرال اور اس کا زخمی پیر۔ امیال جان کر نہیں کیا، جملہ منہ میں ہی تھا جب امیال نے سخت گھری سے نوازا تھا۔ امیال ایک دفعہ پھر منمنایا تھا۔ امیال تیسری دفعہ جملہ لبوں سے باہر آنے کی دیر تھی اور بس یہ امیال گھومی تھی۔ خبردار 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 بولتی ہوئی ابھی وہ گھومی ہی تھی کہ وہ دونوں بھی ایک دم گھومے اور انگلی اٹھا کر وارن کرنے والے انداز میں میرال سے ایک ساتھ بولے تھے، خبردار خبردار۔ جو ایک لفظ بھی نکلا منہ سے، تمہیں پتہ نہیں ہے امیال نے منع کیا ہے۔ اپنا سارا کارنامہ میرال کے سر ڈالا تھا، جو ہونک بنی ان دونوں کو گھور رہی تھی۔ امیال نے مسکراہٹ دبائی تھی۔ اتنے میں کمرہ بھی آ گیا تھا۔ آخر جب میں نے منع کیا تھا آپ گئے کیوں تھے موسیٰ؟ وہ موسیٰ سے سخت خفا تھی۔ ہوا دراصل یہ تھا کہ احد موسیٰ کو زبردستی مہرین کی افطار پارٹی میں لے گیا تھا، اور ہماری پیاری امیال کو یہ بات ہضم نہیں ہو رہی تھی کہ موسیٰ نے اس کی نافرمانی کی۔ میں نے منع بھی کیا تھا بہنوئی جو کو۔ احد نے بھی کندھے اچکا کر سارا ملبہ موسیٰ پر گرایا تھا۔ اس کے الزام پر موسیٰ تڑپ کر سیدھا ہوا۔ امیال قسم لے لو میں نہیں جا رہا تھا، پتہ ہے اس نے مجھے زن مرید بولا۔ موسیٰ بدر نے جس انداز میں احد کی شکایت کی تھی وہی بہت تھا، اور اس پر مزید یہ کہ اس نے امیال کا ہاتھ پکڑ کر اپنے دل کے مقام پر رکھا تھا۔ یہاں پر چوٹ لگاتا ہے یہ معصوم سے انداز میں کہتا۔ وہ احد کی گردن کے گرد گھیرا تنگ کر گیا تھا، اور ویسے بھی مہرین کا نکاح ہو چکا ہے۔ اس نے ایک اور انکشاف کیا۔ اب امیال کی توپوں کا رخ موسیٰ سے احد کی طرف ہو چکا تھا۔ اللہ ہی بچا سکتا تھا احد کو اب امیال محزن سے۔ موسیٰ اور وہ عید کی شاپنگ کے لیے مال گئے تھے، اور سب سے بڑھ کر امیال کو اپنے ریسیپشن کے لیے ڈریس لینا تھا۔ امیال کے سامان کے بعد موسیٰ اپنا سامان لینے میں مصروف تھا، جب امیال کی نگاہ ایک آنٹی پر پڑی جو کب سے اسے گھور رہی تھیں۔ وہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ آنٹی کے پاس پہنچ گئی۔ موسیٰ شاپنگ سے فارغ ہوا تھا تو نظر سامنے امیال پر پڑی، جو جوش و خروش کے ساتھ ایک آنٹی کا سکون تہ بالا کرنے میں مصروف تھی۔ موسیٰ کو یاد تھا کہ ایسی ہی ایک آنٹی اس کو ہر شادی پر کہتی تھیں کہ اگلا تمہارا نمبر ہے، اور امیال چڑ جاتی تھی۔ پھر ایک دن ایک انتقال پر وہ آنٹی بھی آئی تھیں، تب امیال نے ان سے بڑے مزے سے کہا تھا اگلا آپ کا نمبر ہے۔ وہ آنٹیوں سے ایسے ہی بدلے لیا کرتی تھی، اور اب ان آنٹی کا نمبر تھا۔ رات کو چاند کی خبر ملتے ہی ہر طرف خوشی کی لہر دوڑ گئی تھی۔ اب عید کے چاند کے ساتھ ایک نئی ابتدا ہونی تھی۔ میرون رنگ کی گھیر دار فراک میں ملبوس، دونوں ہاتھوں کو مہندی سے بھرے، ان پر چوڑیاں پہنے وہ بے پناہ حسین لگ رہی تھی۔ موسیٰ کا دل بار بار پٹری سے اتر رہا تھا۔ اس کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں تھامے آج وہ اعتراف کر رہا تھا۔ آپ میری بیوی ہیں امیال، اور میں کہوں یا نہ کہوں آپ کا میری زندگی میں بہت خاص مقام ہے۔ زندگی میں بہت سے لمحے آتے ہیں، لیکن کچھ لمحے بہت خاص ہوتے ہیں۔ جانتی ہیں میرے لیے وہ لمحہ کون سا تھا جو بہت خاص تھا، جس نے مجھے قید کیا تھا؟ ایک نظر اس کے چہرے پر ڈالی، گلنار ہوئے چہرے پر حیا کے رنگوں کے ساتھ ساتھ سوالیہ تاثرات بھی تھے۔ جب ایک حسین صبح میری آنکھ کھلی تھی اور آپ میرے کندھے پر سر رکھے
मेरे दिल के मुकाम पर हाथ रखे सो रही थीं। वो लम्हा हयात था, उसकी पेशानी से अपनी पेशानी टिकाए आज वो अमियाल मोहसन को हैरान कर रहा था, उसे मूसा बदर की मोहब्बत का जायका चखा रहा था। डियर रीडर एंड लिसनर, जो नावल हमने रीड किया है उसका नाम है राहों में मिले दिल के राही। उम्मीद है आपको नावल पसंद आया होगा। तकरीबन एक सफ़ा ही बाकी बचा है, याद ही नहीं रहा था नावल का नाम बताना। तो आ जाइए बकिया एक पेज की तरफ चलते हैं। ये ईद राहों में मिलने वालों को दिल का राही बना गई थी। अपना लहंगा फैलाकर बेड पर बैठी वो अब बेजार हुई थी जब उसी वक्त दरवाज़ा खोलकर आहद अंदर आया था। सफ़ेद शलवार कमीज़ पर डल गोल्डन की शेरवानी पहने वो आज सच में बिजलियां गिरा रहा था। नज़र सामने बेड पर डल गोल्डन कलर के लहंगे में मलबूस अपनी बीवी पर पड़ी थी। वो उसके बराबर में बैठकर दिल को यकीन दिला रहा था कि मोहब्बत खालिस हो तो ला हासिल नहीं होती। मेहंदी रचे उसके हाथों पर लब रखता, आंखों में जज्बात का तूफान लिए वो मिराल को कांपने पर मजबूर कर गया था। एक शहजादी थी सर्द मिजाज कहानी में, एक शहजादा था जो दिल से उस पर मरता था।